अमर बिल मारूफ और नही अज़ मुनकिर वाजिब हो जाता है। 4 शर्तें जमा होने पर अमर बिल मारूफ और नही अज़ मुनकिर वाजिब हो जाता है। मारूफ और मुनकिर का इल्म, जिस बात का दूसरे को हुक्म देना चाहिए और उसे अंजाम देने के लिए मजबूर करे, तो ये लाजिम है कि उस बात के वाजिब होने का यकीन रखता हो। मसलन वो दीन की ज़रूरत हो, ऐसा मामला हो जिस पर तमाम उलमा और मुजतहिदों का इत्फाक हो। अगर मसला इख्तलाफी हो तो उसके लिए हुक्म देना वाजिब नहीं है, क्योंकि मुमकिन है वो शख्स जो उसे छोड़ रहा है वो ऐसे शख्स की तकलीद करता हो जो उसे वाजिब नहीं जानता। ऐसी सूरत में भी जब ये शोबे हो कि वाजिब का तर्क करने वाला शरई या अकली उज़र रखता है, इसका हुक्म देना वाजिब नहीं है। इसी तरह नहीं अज़ मुनकिर में भी चाहिए कि उस बात से मना करना चाहता है उसका हराम होना मुसल्लिम हो। मसलन अगर ये देखे कि कोई किसी मुसलमान की गिबत करता है और ये शुबी हो कि ये गिबत उसके नज़दीक ऐसा मामला है जिसकी उसे शर की रूह से इजाज़त दे दी गई हो, तो उससे रोकना वाजिब नहीं है, बल्कि उसकी बेइज्जती का सबब भी हो तब भी जायज़ नहीं है। गर्ज जिस बात के करने को हुक्म देना चाहता है उसके मारूफ होने का हुक्म की रूह से और मौजू के एतबार से इल्म होना चाहिए। जिस बात से रोकना चाहता है उसका मुनकिर यानी बुरा होना भी हुक्म की रूह से, मौजू की रूह से मुसल्लिम होना चाहिए। अमर और नहीं के फ़ायदे और नतीजे का गुमान गालिब हो। अगर ये यकीन हो कि उसके अमर और नहीं से कोई फ़ायदा नहीं होगा तो अमर और नहीं वाजिब नहीं है। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम से पूछा गया पैगंबर अकरम के इस कौल का क्या मतलब है, जहाद की सबसे आला किस्म जालिम हाकिम के सामने सच्ची बात कहना है। इमाम ने फरमाया, ये ऐसे मौके और मामले के लिए जब वाकफियत के बाद उसे हुक्म दे और वो भी कबूल कर ले यानी मान ले। अगर ये समझता है उसे नहीं मानेगा फिर न कहे। जिसने मारूफ को तर्क कर दिया या जो मुनकिर का मुर्तकब हुआ हो वो वाजिब के तर्क करने और फेल हराम के इत्तिकाब पर इसरार करता हो। अब अगर वो अपने किए पर शर्मिंदा है, उस गुनाह को छोड़ बैठा है, तो उस पर अमर नहीं साकित है, यानी उसे उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ फ़कीहों ने कहा कि जब इससे शर्मिंदगी के आसार ज़ाहिर हों, उस गुनाह के छोड़ देने का इरादा वाज़ेह हो, तब भी अमर नहीं उस पर साकित हो जाए, चाहे उस शख्स का तर्क हराम या फ़ेल वाजिब मालूम भी न हो। अमर नहीं से कोई बिगाड़ या नुकसान न हो। चनांचे अगर अमर बेमारूफ और नही अज़ मुनकिर में किसी मुसलमान की जान और माल और आबरू के नुकसान का अंदेशा हो तो वह वाजिब नहीं रहता। यह हदीस जो बयान की गई है, सबसे बड़ा शहीद वो है जो किसी जालिम के सामने हक बात कहे और जालिम उसे कत्ल करवा डाले। वो ऐसे मौके के लिए जब इब्तिदा में नुकसान और फसाद का अंदेशा हो न हो, बल्कि ये गुमान हो कि उसमें कोई नुकसान नहीं होगा, फिर सच बात कहे और कत्ल हो जाए। मशकूक या जरा सा नुकसान काबिल तवज्जो नहीं है। नुकसान के ख्याल से अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर को तर्क करने वालों की बुराई में हदीसें मिलती हैं। मसलन जाबिर इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम से एक तवील हदीस नकल करते हैं कि आखिरी ज़माने में कुछ ऐसे मुनाफिक और जाहिल लोग पैदा होंगे जो अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर को वाजिब नहीं समझेंगे, बजुज़ इस वक्त के जब वो नुकसान से महफूज हों और अपने लिए उज़र माज़रत पेश करेंगे, यानी नही अज़ मुनकिर से भागने या बचने के लिए बहाने गढ़ेंगे। फिर आप फरमाते हैं वो नमाज, रोज़ा और ऐसे काम जिनसे उनके नफ्सू और माल को नुकसान नहीं होगा बजा लाएंगे, और अगर उन अमाल से उनको कोई नुकसान पहुंचेगा अंदेशा हो तो उनको भी तर्क कर देंगे। जिस तरह उन्होंने अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर के सबसे बड़े खुदाई फरीज़े को सिर्फ नुकसान पहुंचने के एहतमाल से तर्क कर दिया। इस किस्म की हदीस की दो वजह मुमकिन है। इन रवायतों में नुकसान से मशकूक नुकसान मुराद है, ये नुकसान का बातनी या हकीकी इल्म रखे बगैर, बल्कि वो सिर्फ इस शक और शोबे के बास अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर को तर्क कर देंगे कि शायद उससे उन्हें कोई नुकसान पहुंच जाए, और जाहिर है कि हालत उसके दीन और ईमान की कमजोरी की दलील है, इसलिए काबिल मलामत है। उसकी दूसरी वजह यह हो सकती है कि जुज़वी और थोड़ा सा नुकसान मुराद हो जो एक अक्लमंद और दीनदार शख्स के नज़दीक काबिल तवज्जो नहीं है। कभी ऐसा होता है कि वो हराम काम करने को इस ख्याल से नहीं रोकता कि वो कहीं उस फायदे से महरूम न हो जाए जिसकी वो उससे आस लगाए हुए है, हालांकि उसे खुदा के सामने नही अज़ मुनकिर के तर्क करने की कोई वजह नहीं होती। खुलासा ये है कि जब कोई नुकसान जो अक्लमंदों के नज़दीक काबिल तवज्जो हो सकता है मालूम हो या उसका शुबे हो, अगर अमर बिन मारूफ नही अज़ मुनकिर किया तो वो नुकसान पहुंच जाएगा। सिर्फ उसी वक्त अमर नहीं का वजूब वाजिब होना बाकी नहीं रहता। कम अहम और ज़्यादा अहम ख्याल रखना चाहिए, जानना चाहिए कि अमर नहीं सिर्फ उस वक्त वाजिब नहीं रहते जब उनके तर्क करने में कोई नुकसान न हो, वरना फिर नुकसान के दर्जे का लिहाज रखना चाहिए। यानी अगर अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर के तर्क करने में उनके बजा लाने से ज़्यादा नुकसान हो तो तर्क नहीं करना चाहिए, और अगर अमर बिन मारूफ और नही अज़ मुनकिर बजा लाने में उनके तर्क करने से ज़्यादा नुकसान हो तो तर्क कर देना चाहिए। मसलन अगर कोई शख्स ये देखे कि एक मुसलमान को बिला वजह कत्ल करना चाहते हैं या उसका माल या इज्जत लूटना चाहते हैं, वो उन्हें रोक सकते हैं और उसका असर भी हो सकता है, लेकिन इसके लिए वो कुछ बुरा भला सुनना पड़ेगा, तकलीफ उठाना पड़ेगी। इस मौके पर उसे नही अज़ मुनकिर करना चाहिए, क्योंकि नही अज़ मुनकिर से उसे जो नुकसान पहुंचेगा वो नुकसान उसके मुकाबले में हीच है और जो इस मुसलमान को पहुंचने वाला है। इख्तिसार के ख्याल से बहुत ज्यादा बढ़ाना मुनासिब नहीं मालूम होता। नही अज़ मुनकिर की किस्में, नही अज़ मुनकिर की 3 किस्में होती हैं।
دل، زبان اور ہاتھ سے منع کرنا۔ ان تینوں قسموں کے کئی درجے ہوتے ہیں جن کا لحاظ رکھنا واجب ہے، یعنی جب تک زیادہ آسان اور سہل درجہ اثر کر سکتا ہو، زیادہ سخت درجے کا انکار جائز نہیں ہے۔ اس کی تفصیل تشریح بیان کی جاتی ہے۔ دل سے انکار ایمان کی ضروری شرط یہ ہے کہ ایک شخص کو ہر بری اور حرام چیز بری لگے اور اس سے نفرت کرے، اور ہر معروف اور نیکی کو پسند کرے۔ جس وقت کوئی حرام کام سامنے آئے اپنی دلی نفرت ظاہر کرے، اس حرام سے منہ پھیر لے، اس کا ارتکاب کرنے والے سے ناخوش ہو اور بات نہ کرے، اگر مجبور ہو تو بات کرتے وقت منہ پھیر لے۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ رسول خدا نے ہم کو حکم دیا کہ گنہگاروں سے رکھائی اور بے مروتی سے ملیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا نے کسی شہر کے لوگوں کو ہلاک کرنے کے 2 فرشتے بھیجے۔ جب وہ اس شہر میں پہنچے تو انہوں نے ایک عبادت گزار کو عبادت کرتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے خدا سے عرض کیا، پروردگار، تیرا فلاں بندہ تو عبادت میں مشغول ہے، ہم اس شہر پر کیسے عذاب نازل کریں؟ تو آوازیں اس شخص کی پرواہ نہ کرو، کیونکہ اس نے کبھی ہماری خاطر غصہ نہیں کیا اور گناہگاروں سے کبھی رکھائی اور تشروی سے پیش نہیں آیا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے کچھ اصحاب کو نہی از منکر ترک کرنے پر ملامت کر رہے تھے۔ راوی بولا، ہم تو منع کرتے ہیں لیکن لوگ مانتے ہی نہیں، برائی سے باز نہیں آتے۔ آپ نے فرمایا، ان کی صحبت سے بچو، ان کی مجلسوں میں نہ جاؤ۔ آپ نے ایک اور حدیث میں فرمایا، برائی یا حرام کام کرنے والے سے کہہ دو کہ ہم سے دور ہو جا، برائی چھوڑ دو، اگر وہ نہ مانے تو اس سے بچو اور الگ ہو جاؤ، یہاں تک ہو سکے پہلی بار اسے نہی عن منکر کرو تاکہ بعد میں بار بار منع نہ کرنا پڑے، اور پہلی بار بھی جب تک وہ آسان درجہ حاصل ہے، واقعی اثر کرتا ہے، زیادہ سخت درجے پر عمل نہیں کرنا چاہیے۔ مثلا رکھائی کو غصے پر، غصے کو ترک، صحبت یعنی آسان طریقے سے کام چل سکتا ہو، مشکل و سخت طریقہ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض اشخاص کے لیے نہی کا پہلا درجہ صرف انکار قلبی ہے، دوسرا درجہ یعنی انکار زبان سے زیادہ سخت ہوتا ہے۔ مثلا نرم گفتگو اور میٹھی باتیں، غصے اور ترک صحبت سے آسانی ہوتی ہیں، ان صورت میں دوسرے درجے کو پہلے رکھنا چاہیے۔ زبان سے انکار، اس میں بھی پہلے آسان کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ شروع میں نرم و ملائم باتوں اور وعظ و نصیحت پر اکتفا کرنا چاہیے، جیسا کہ خدا نے حضرت موسیٰ اور ہارون سے فرمایا، فرعون نے نرمی سے باتیں کرو، شاید خبردار ہو جائے یا ڈر جائے۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 44۔ اگر نرم باتیں اثر نہ ہوں تو کڑوی باتیں سناؤ اور باتوں کی نرمی اور سختی میں بھی ان کے درجوں کا خیال رکھو۔ جب زبان سے منع کرنے پر بھی کوئی اثر نہیں ہوتا تو ہاتھ سے انکار کرنا ہوتا ہے، چاہے مار پیٹ سے، چاہے سزا وغیرہ سے، لیکن جب تک آسان طریقے سے اثر ممکن ہو سخت مار نہیں دینا چاہیے۔ اگر معمولی مار سے فائدہ نہ ہو تو سخت مار بھی کوئی مضائقہ نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کا اثر ہو۔ جب یہ یقین ہو کہ جس برے کام کرنے کو منع کرنا چاہتا ہے اس نے صاحب شدید کو سخت ناراض کیا ہے، مثلا شوہردار عورت سے زنا کر کے اور اغلام سے، اور خیال ہو کہ ایسی مار سے جس سے زخم آ سکتا ہے اثر ہوگا، یہ برا کام چھوٹ جائے گا، غیر معمولی نقصان بھی اسے نہیں پہنچے گا، معمولی نقصان قابل تلافی ہو، تو اس صورت میں بھی نہی از منکر کے لیے اس کی سخت مار پیٹ بھی واجب ہے۔ جب کسی طرح بھی کوئی اثر نہ ہو تو پھر نہی از منکر کا فرض ختم ہو جاتا ہے۔ زندوں کے بیچ میں مردہ، امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بعض مومن دل و زبان و ہاتھ سے نہی از منکر کرتے ہیں، یہ لوگ تمام اچھے پہلو رکھتے ہیں۔ بعض دل اور زبان سے نہیں کرتے ہیں، ان میں 2 اچھی خصلتیں ہوتی ہیں، تیسری خصلت کی کمی ہے، کچھ صرف دل سے انکار کرتے ہیں، ان میں ایک اچھی خصلت ہوتی ہے، اور دوسری 2 خصلتوں کی جو سے افضل ہیں ان میں کمی ہوتی ہے، لیکن جس میں نیتوں اور خصلتیں نہیں ہوتی وہ زندہ انسانوں میں مردے کی طرح ہوتا ہے۔ امر بالمعروف، لیکن جس میں تینوں خصلتیں نہیں ہوتی وہ زندہ انسانوں میں مردے کی طرح ہوتا ہے۔ امر بالمعروف، نہی از منکر کے سامنے تمام نیک اعمال، خدا کی راہ میں کیا جانے والا جہاد ایسے ہیں جیسے سمندر کے مقابلے میں ایک بوند۔ امر بالمعروف، نہی از منکر سے کسی کی موت قریب نہیں آ جاتی اور نہ کسی کا رزق کم ہو جاتا ہے۔